जानिब MQM और पीपल्स पार्टी के रहनुमा कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। यहाँ पर पानी का मसला है, सीवरेज का मसला है, इन सारी चीज़ों के ऊपर हम इनसे बातें करेंगे फ्यूचर में और उसका हल भी तलाश करेंगे। तो हम बहुत शुक्रगुजार हैं कि ये दोस्त हमारे तशरीफ़ लाए और हम इनको इंशाल्लाह जल्द मुत्तला करेंगे राब्ता कमेटी की मीटिंग के बाद कि हम क्या करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की खुसूसी हिदायत पर हम एक बार फिर यहाँ पे आए हैं और आमिर भाई और तमाम दोस्तों से मुलाकात भी हुई है और ज़ाहिर है फैसल भाई और बाजी जो सेनेट में मुंतखब हुए हैं उनकी मुबारक भी दी है। और उसके साथ साथ जो अब इलेक्शन होने वाले हैं चेयरमैन सेनेट के, उसके लिए हम ये लाए थे, बात की है कि उसमें हमें सपोर्ट की जाए गिलानी साहब को, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को। तो उसके लिए हमें कहा गया है कि राब्ता कमेटी में ये सारी बातें रखेंगे और फिर जो फ़ैसला होगा उससे आगाह किया जाएगा। तो हम पुरुमीद हैं कि जो फ़ैसला होगा वो सूबे की बेहतरी के लिए, देही और शहरी जो दोनों यहाँ पे एक हकीकतें, उनको बेहतर तरीके से हमें मौका मिलेगा कि हम उन सब की खिदमत कर सकें। तो हमारी तो यही रिक्वेस्ट थी कि ये फ़ैसला उसमें कहें और हमारी तरफ से एक मजबूत केस जो है वो राब्ता कमेटी में रखा जाए, जिसके लिए आमिर भाई और सब ने कहा है कि हम उनके साथ ये सारी बातें शेयर करेंगे। शाह साहब ये बताएं कि आपने कोई ऑफ़र की है सपोर्ट के लिए? जी देखें, वो ज़ाहिर है जब एक चीज़ की तरफ जाएंगे, जब मुस्बत चीज़ें होंगी तो ज़ाहिर बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पर बात हुई है और ख़ास तौर पर जो शहरी इलाके हैं जिनकी नुमाइंदगी MQM पाकिस्तान के पास है, वहाँ के लिए जो भी बेहतरी, वैसे भी हम चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का विज़न तरक्की का विज़न है और उन्होंने हर जगह पे बग़ैर किसी तफरीक के डेवलपमेंट के लिए अहकाम दिए हुए हैं चीफ मिनिस्टर साहब को और उनकी पूरी जो टीम है। और आपने देखा होगा कि बहुत सारे काम हुए हैं, लेकिन कुछ इश्यूज़ हैं जो हल तलब हैं और इंशाल्लाह उन पर अच्छी पेशरफ्त होगी और मुस्बत तरीके से मिलकर काम किया जाएगा। इससे पहले भी लास्ट टाइम भी आप लोग यहाँ पर आए थे और बज़ाहिर MQM ने यूसुफ रज़ा गिलानी को सपोर्ट नहीं किया शायद इंतखाबात में। अब क्या आपको उम्मीद है कि अब जो जवाब मिलेगा वो पॉजिटिव मिलेगा MQM की तरफ? देखें, पॉलिटिकली तौर पर दरवाजे खुले होते हैं, टेबल टॉक्स होती हैं, जमहूरियत का यही हुस्न है। तो जिस तरह आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि उसमें हमें गिलानी साहब को सपोर्ट नहीं किया MQM ने, लेकिन क्योंकि यहाँ सेनेट के इंतखाबात में जो मुख्तलिफ उम्मीदवार थे उन्हें, लेकिन अब जब सेनेट चेयरमैन के इंतखाबात होने को जा रहे हैं तो हम ज़ाहिर है इनके पास हाजिर हुए हैं इस उम्मीद के साथ कि चलें पहले न सही लेकिन अब वो हमें सपोर्ट करेंगे और इसी रिक्वेस्ट के साथ हम यहाँ पे आए। खान साहब ये बता दीजिएगा कि PTI के साथ आपका इत्तेहाद है, कितना मुतमईन है PTI के इत्तेहाद के साथ? क्या पीपल्स पार्टी के साथ भी कोई इत्तेहाद बनाया जा सकता है या नहीं बनाया जा सकता? देखिए, इसमें जहाँ तक PTI का सवाल है, PTI के साथ हमारे एग्रीमेंट हुए हैं, 2 एग्रीमेंट हैं और उसके ऊपर जो उसके ऊपर अमल दरामद की जो रफ्तार है वो ख़ासी हद तक बहुत ही धीमी है और उसके नताइज नज़र नहीं आ रहे हैं। वो बहरहाल एक अलग मैटर है। 18वीं तरमीम के बाद ख़ास तौर से सूबों को जो इख्तियारात हैं, उन इख्तियारात को सामने रखते हुए सूबाई हुकूमत ज़्यादा इसमें कारामद साबित होती है कि वो पूरे सूबे के अंदर कुछ काम करा सके। तो उसी हवाले से हम इनसे गुजारिश करते हैं कि सिंध के अंदर सिंध के दही इलाकों की नुमाइंदगी आप करते हैं, सिंध के शहरी इलाकों की नुमाइंदगी हम करते हैं, हमारे पास ये मैंडेट है, तो हमें मिलकर कोई ना कोई ऐसे इक़दाम करने चाहिए कि जिससे सूबे के अवाम को उसका फ़ायदा पहुँच सके। अच्छा, इस सारी गुफ्तगू के अंदर ये कहीं मकसद नहीं है कि हमें कोई वजारतें चाहिए या हम हुकूमत का हिस्सा बनने जा रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमने अवाम के मसाइल को सामने रखा है और उसी के ऊपर हम बात करते हैं और
انہی ایشوز کے اوپر جیسے میں نے گزارش کی کہ جو یہاں کی سڑکیں بالکل تباہ ہو چکی ہیں، سیوریج کی لائنیں تباہ ہو چکی ہیں، نوکریوں میں کوئی حصہ نہیں ہے، پانی کے مسائل ہیں، حیدرآباد یونیورسٹی کا مسئلہ ہے، بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جس کے اوپر ان دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے ان مسائل کا حل تلاش کیا جا سکتا ہے. تو کوئی وہ نہیں ہے کہ کوئی ان کی طرف سے آفر ہے یا کوئی، ہم یہ اس بات پر اتفاق کیا کہ ہم مل بیٹھ کر مسائل کے حل کو نکالیں گے اور اس کو تلاش کریں گے. مرتضیٰ صاحب، آپ سے ایک سوال ہے، ساحل پر جو مینگروز کی کٹائی ہو رہی ہے، ساری سیاسی صورتحال سے ہٹ کر منوڑا سے لے کے سینٹ پٹ تک تمام جو مینگروز ہیں ان کی کٹائی کی جا رہی ہے، تو یہ کتنا خطرناک ہے ساحل کے لیے، اس حوالے سے بتائیے گا حکومت کیا اقدامات کرے گی؟ غیر قانونی چیز ہے اگر اس طرح کی چیز ہو رہی ہے، لیکن بہت ساری چیزیں خبروں میں آتی ہیں لیکن جب پریکٹیکلی ان کو دیکھا جاتا ہے تو ایسا نہیں ہوتا. بنڈل بڈو آئلینڈ کے حوالے سے بھی یہ بات کی گئی تھی کہ مینگروز کو وہاں کاٹا گیا، لیکن میں ناصر شاہ صاحب وہاں پر گئے تھے، ہم نے جا کے جگہ کا معائنہ کیا اور اس طرح کی خبر پھر درست ثابت نہیں ہوئی. سندھ گورنمنٹ تو اور پلانٹیشن کر رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ کراچی کے اندر 4 مختلف مقامات پر ہم نے اربن فارسٹ اسٹیبلش کر دیے ہیں، جس میں شاہ فیصل کا ایریا ہے، جس کے اندر ہل پارک کا ایریا ہے. اب ہم ساحل سمندر پہ بھی پلانٹیشن کر رہے ہیں. تو سندھ گورنمنٹ کمیٹڈ ہے انشاءاللہ انوائرمنٹ کے معاملات کو ریزالو کرنے کے لیے، اور ہزاروں کی تعداد میں سندھ بھر کے اندر پلانٹیشن کا پروسیس جاری و ساری ہے. اچھا عامر بھائی، ایک وقت آتا ہے پی ٹی آئی کی بھی اکثر ہم دیکھتے ہیں، آپ پریس کانفرنس کرتے ہیں، آپ کو لب و لہجہ نظر آتا ہے، پیپلز پارٹی والے بھی آتے ہیں، آپ کا لب و لہجہ نظر آتا ہے، بہتر نظر آتا ہے. لگتا ہے یہ کہ آپ وفاق سے زیادہ سندھ حکومت میں جانا چاہتے ہیں یا لوگوں کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں. کوئی ایسی طاقت تو نہیں ہے جو آپ کو روکتی ہو بس اس میں مطلب اتحاد کے حوالے سے یا حکومت میں جانے کے حوالے سے؟ دیکھیں، ہم ایک جمہوری پارٹی ہیں اور ہمارا اپنا ایک مقصد ہے، منشور ہے، ہمارا ایک نظریہ ہے. اور یہ جہاں تک آپ نے دباؤ کی بات کی ہے، دباؤ ایم کیو ایم نے کبھی بھی برداشت نہیں کیا، نہ قبول کیا ہے کسی بھی قسم کا کوئی دباؤ ایم کیو ایم کے اوپر. آپ نے دیکھا تھا کہ پچھلے سینٹ کے چیئرمین کے الیکشن کے اندر جب دوستوں نے ہم سے درخواست کی کہ ہم سلیم مانڈوی والا صاحب کو ووٹ دیں، ہم نے منع کر دی. ہمارے اوپر کیا آپ سمجھتے ہیں دباؤ نہیں آیا ہوگا، لیکن دباؤ ایم کیو ایم لیتی نہیں ہے. ہم نے چیئرمین سینٹ کے اوپر الیکشن میں ہم نے حصہ لیا تھا اور وہاں ووٹ بھی دیے تھے، اپنے وائس چیئرمین پہ منع کر دیا تھا. تو دباؤ وباؤ کسی قسم کا نہ ایم کیو ایم نے پہلے لیا ہے نہ آپ لے گی. ہاں، مسائل کے حل کے لیے آپ نے جیسے کہا وزارتوں میں قطعاً جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، نہ ہم اس موضوع کے اوپر کوئی بات کرتے ہیں. ہم عوام کے مسائل کے حل کے لیے بات کرتے ہیں، جس پر ان دوستوں نے بھی اتفاق کیا. انشاءاللہ ان مسائل کے حل کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکالیں گے. بہت شکریہ. بتا دیجیے کہ وفاق میں آپ پی ٹی آئی سے اتحاد ہے، تو کیا ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ وفاق میں پی ٹی آئی سے اتحاد ہو صوبے پیپلز پارٹی سے؟ دیکھیے، یہ بھی ایک جمہوری عمل ہے. اگر کبھی ایسی کوئی نوبت آئی تو وہ بھی رابطہ کمیٹی بیٹھ کر فیصلہ کرے گی کہ آیا یہ ہمیں عمل کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. کوئی بات سیاست کے اندر حتمی نہیں ہوتی ہے. تھینک یو. بہت شکریہ جی. ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ناصر حسین شاہ کی جانب سے کہا گیا کہ بلاول بھٹو کی ہدایت پر ایم کیو ایم کے دوستوں سے ملنے آئے ہیں، جبکہ چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے لیے ایم کیو ایم کے پاس آئے ہیں اور ہم نے یوسف رضا گیلانی کے لیے ایم کیو ایم پاکستان سے ووٹ مانگا ہے. بدلاً من توفير 来自阿拉巴马州的一名 8-Net Kelowna Disney